बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक्स के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और दोस्तों, आज दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक डेवलपमेंट जो दुबई में इजलास होने जा रहा है उसका जो इब्तदाई तौर पर जो रिपोर्ट्स अंदरूनी कहानी जो सामने आई है उस पर आपसे डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान में जो मसाइल हैं वो क्या हैं जो आजकल कुछ स्क्रीन्स के ऊपर भी नजर आ रहे हैं। इस पे बात करेंगे और इस पे आपको ये भी अदा करेंगे बताऊंगा कि जो सूरत हाल है क्या सीट एडजस्टमेंट फ्यूचर में हो सकती है या नहीं हो सकती मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान। दूसरी बड़ी खबर जो है वो आज सुबह से ही मेरा दिल कर रहा था कि इसके ऊपर मैं कुछ ना कुछ बात लाजमी करूं। और बतौर कोर्ट रिपोर्टर बड़ी अहम चीज है कि आज सुबह जब समाअत शुरू हुई केस की जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, उस पर मंसूर अली शाह साहब पर एतराज किया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आगे से क्या रिएक्शन दिया, क्या फौरी तौर पर उनके दिमाग में आया, दिल में आया और उन्होंने क्या बात की, ये भी आपसे आज के मैं वीलॉग में बात करूंगा। पहले बात करते हैं मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो इजलास है दुबई में ये हो रहा है। और इस हवाले से पीपल्स पार्टी ने पंजाब समेत दीगर सूबों में जो है वो सीटें मांगनी है, सूबों में सीटें मांगनी है। जराये का कहना है कि गिलानी खानदान, परवेज अशरफ साहब, कमरुज्जमान कायरा, नदीम अफजल चंद और कुछ दीगर हलकों में नून लीग के उम्मीदवार ना खड़ा करने की बात की जा रही है ताकि ये पीपल्स पार्टी की जो मेन क्यादत है ये इलेक्शन जीत सके। क्योंकि अगर मुस्लिम लीग नून का कोई उम्मीदवार यहाँ से खड़ा होता है तो वो यकीनन कामयाबी उसी की होगी, क्योंकि यहाँ पर तो मुकाबला तहरीक इंसाफ और नून लीग का था। पीपल्स पार्टी तो किसी जगह पर मैटर नहीं कर रही। शहबाज शरीफ भी लंदन से दुबई जो है वो पहुंचेंगे और इस हवाले से, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो है वो शुरू से मसलहत पसंद शख्सियत हैं और शहबाज शरीफ साहब की हमेशा कोशिश ये होती है कि किसी तरीके से दरमियानी रास्ता निकाला जाए। तो यहाँ पर भी वो मियां नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब के दरमियान में जो मुज़ाकरात होंगे उस पर एक मसाहलत का काम करने की कोशिश करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो क़यादत है इनकी दुबई में मुलाकात होने जा रही है। मुलाकात में वजीर आजम का नाम, निगरान वजीर आजम कौन होंगे, क्योंकि हवा ये चल रही है कि नजम सेठी साहब को निगरान वजीर आजम बनाया जाएगा। और क्योंकि वो चेयरमैन पीसीबी थे और वो भी एक बड़ी सीट है, चेयरमैन पीसीबी से उनको हटाया गया है। ज़का अशरफ साहब जो है वो चेयरमैन नए पीसीबी के जो नए चेयरमैन है वो होंगे। और इसका हवाले से कल जो है वो इलेक्शन होने जा रहा है और उसमें ये फैसला होगा कि ज़का अशरफ साहब जीत चुके हैं। जो मामला हाईकोर्ट में भी गया, लेकिन ये एक अलग बहस है, उस पर अलग बात करेंगे। वजीर आजम का नाम फाइनल होगा, इलेक्शन की तारीख इस मुलाकात के दौरान जमातें जो है वो दोनों जमातें फाइनल करेंगी। अच्छा, अब एक थ्योरी ये भी चल रही है कि अगर इलेक्शन की असम्बलियों की मुद्दत के मुताबिक उनको तहलील किया जाता है और केयर टेकर सेटअप बनाया जाता है तो उस सूरत में दोनों जमातों को कंपेन का वक्त कम मिलेगा। अगर मुद्दत से पहले तोड़ दी जाती हैं असम्बलियां तो फिर चांस है इस चीज का कि उनको ज्यादा जो है वो मौका मिले। नून लीग के कुछ मजीद रहनुमा भी दुबई मीटिंग में शिरकत के लिए जो है वो जाएंगे। दोनों जमातों के दरमियान होने वाली अपोजिशन की अपोजिशन लीडर का नाम फाइनल किया जाएगा। अब एक इसके अंदर ये भी बात चल रही है कि अपोजिशन लीडर कौन होगा। यकीनन ये एक सरप्राइज होगा आप लोगों के लिए कि पाकिस्तान में मौजूदा सेटअप में जो अगला अपोजिशन लीडर है वो बहुत ज्यादा इम्कान है कि पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपोजिशन लीडर हों, ताकि मामला को उस तरीके से मिली भगत कह लें या मिल मिला के चलाया जा सके। तो आज इस मामले में तो इतना ही। दूसरा, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से जो बेंच तश्कील दिया गया था 7 रुकनी था, आज उसने समाअत शुरू की और अटॉर्नी जनरल ने उन पर एतराज किया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब 7 रुकनी बेंच के पहले दिन के आगाज पे उन्होंने ऐलान किया था कि मैं एक दरखास्त गुजार साबिक चीफ जस्टिस रिटायर्ड जवाद ख्वाजा का करीबी अजीजदार हूँ और अगर किसी को एतराज है तो अभी कर दे, बाद में एतराज कबूल नहीं किया जाएगा। अटॉर्नी जनरल ने कहा था कि उन्हें बेंच पर एतराज नहीं है, जिसके बाद 2 दिन की तक फौजी अदालतों की समाअत होती रही केस की और आज अचानक
حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا کہ منصور علی شاہ صاحب پر اعتراض اٹھایا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ ان کی ذات پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ان کی اس ہیئرنگ پر جو ہے وہ سماعت ہے. پھر اعتراض ان کو ہے. انہوں نے کہا کہ منگل کو فیصلہ ناممکن. ابھی حکومت کی طرف سے ڈیلینگ ٹیکٹکس جو بھی ہو سکتی ہے کہ جی ظاہر ہے وہ آواز بینچ ٹوٹ جاتا پھر نہ ہوتا، لیکن بدیال صاحب بھی ماشاءاللہ بڑی سپیڈ سے انہوں نے فوری نیا بینچ ٹھیک کر کے کھڑا کیا چیف جسٹس صاحب نے. اور اچھا اب اس میں آج جب انہوں نے اعتراض کیا منصور علی شاہ صاحب پہ، ان تمام باتوں کے باوجود جو ماضی میں ہوئی تھی، منصور علی شاہ صاحب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے خود کو اس بینچ سے الگ کر دیا. اعتراض جو تھا وہ تو چیف جسٹس صاحب پر بھی کیا تھا، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب پر بھی کیا گیا تھا. پھر ایک کیس کی سماعت کے دوران جسٹس جو ہے وہ اعجاز الاحسن صاحب جسٹس منیب اختر صاحب پہ بھی کیا گیا تھا، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب پہ بھی کیا تھا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب. لیکن ان میں سے کسی نے بھی اس چیز کو یہ نہیں کہا تھا کہ ہم فیصلہ بعد میں کریں گے، ہم نے فیصلہ محفوظ نہیں کر لیا تھا. ان جو منصور علی شاہ صاحب ہیں، انہوں نے فوری طور پر خود کو بینچ سے الگ کر لیا تھا. اور اتنے قریبی رشتہ دار تھی، حالانکہ ان کی ساس کا معاملہ تھا چیف جسٹس صاحب کی، لیکن انہوں نے پھر بھی کہا. اور آئی تھنک کہ جو منصور علی شاہ صاحب کا رشتہ داری کی بات کی جا رہی ہے وہ اتنی قریبی نہیں ہے جسٹس جواد اسپاجہ صاحب سے. تو اب میں مختصر اس کے اوپر یہ بات کروں گا کہ یہ ہوتا ہے جج جس کے بارے میں ہم توقع کرتے ہیں کہ پاکستان کی جوڈیشری اس ٹائپ کی ہونی چاہیے. جیسے جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں کہ انہوں نے وارننگ دی، منع کر دیا، لیکن اس کے باوجود جب ان پر اعتراض کیا گیا تو انہوں نے خود کو بینچ سے الگ کر دیا. یہاں پر تو ضد بنا لی جاتی ہے کہ بشک ساز کا کیس ہے یا کسی کا بھی کوئی مبینہ طور پر کیس ہے تو نہیں بھئی اب انہوں نے کہہ دیا تو اب تو نہیں ہٹنا، فل بینچ اب نہیں بننا، فل کورٹ اب نہیں بننی. تو بڑی اچھی مثال دی ہے منصور علی شاہ صاحب نے. اور میرے خیال میں اس سے پہلے اگر روایات بھی دیکھیں تو یہی ہوتی تھی کہ کسی جج صاحب پہ اعتراض کیا جاتا تھا تو وہ معاملہ دوبارہ چیف جسٹس کو بھجوا کے خود کو بینچ سے الگ کر لیتے تھے. لیکن کچھ عرصہ پہلے بڑی عجیب سی روایات ہوئی، بار بار اعتراض کے باوجود نہ چیف صاحب نے خود کو ہٹایا نہ باقی دیگر جج صاحبان نے. لیکن بہرحال قانونی طور پر اگر ہم بات کریں تو قانون میں تو کوئی ایسی کوئی پابندی نہیں ہے کہ اگر کوئی اعتراض کرتا ہے تو انہوں نے خود کو ہٹانا ہی ہٹانا ہے. منصور علی شاہ صاحب گریٹ آدمی اور بہترین جج، اور آج انہوں نے مزید اپنے آپ کو پروف کر دیا ہے کہ اس طرح کی چیف جسٹس ہونا چاہیے. فیوچر میں منصور علی شاہ صاحب بھی چیف جسٹس بنیں گے اور اس طرح جوڈیشل سسٹم ہے چلے گا تو بہتر ہوگا. ضد لگانا جوڈیشری کا کام نہیں. آج سماعت کے دوران جو چیف صاحب نے یہ بھی کہا، ریمارکس دیے تھے کہ بھئی جو ہمارے پاس ڈنڈا تو نہیں ہے اور جو ڈنڈے والے ہیں ان کو جو ہے وہ خیال کرنا چاہیے، انہیں دیکھنا چاہیے کہ وہ کس کام کے لیے ڈنڈا استعمال کریں، ہمارے پاس ڈنڈا نہیں ہے. کیس کی سماعت کے حوال پہ تو میں ابھی آپ سے بات نہیں کروں گا کہ آج کیا ہوتا ہے، کیونکہ سماعت جو ہے وہ تو ابھی چلتی رہے گی، کل بھی چلتی رہے گی. کل امید ہے کہ اس پہ کوئی نہ کوئی انٹرم آرڈر جاری کر دیا جائے گا، کیونکہ پرسوں سے سپریم کورٹ کی تعطیلات جو ہے وہ شروع ہو رہی ہیں، پھر بکرے حلال کیے جائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. آپ نے اگر ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں پلیز، اور شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.